अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, मैंने कहीं पढ़ा था कि इमाम साहब मस्जिद में नमाज़ करवा कर हटते हैं तो शेख साहब पीछे से शोर डाल देते हैं कि आज आपने 4 की बजाय 3 रकात पढ़ाई। अब इमाम साहब कह रहे हैं कि मैंने 4 पढ़ाई हैं, शेख साहब कह रहे हैं आपने 3 पढ़ाई हैं, और बकिया नमाजी वो दोनों का मुंह देख रहे हैं क्योंकि उन्हें पता ही नहीं, वो अपने ख्यालों में गुम थे, क्या 3 पढ़ हुई हैं कि 4 पढ़ हुई हैं। अब मसले का ये हल निकाला गया है कि यूँ करते हैं कि ये जो हाल में सीसीटीवी फुटेज कैमरा लगा हुआ है, हम उससे देख लेते हैं। अब जब कैमरे को रिवर्स किया गया तो मालूम हुआ कि वाक़यातन शेख साहब सच्चे थे और इमाम साहब ने 3 रकात ही पढ़ाई थी। अब लोगों ने शेख साहब से सवाल पूछा कि शेख साहब, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਵੇਂ पता लगा कि ਅੱਜ 3 ही पढ़ाइयाँ हुई हैं, तो आप इतने पक्के थे, कह रहे थे बार बार कि 3 ही पढ़ाएँ। तो शेख साहब कहने लगे कि एक्चुअली बात ये है कि मेरी 4 दुकानें हैं और 4 रकात में मैं सारे दिन की जो कमाई होती है, जो दुकानदारी होती हैं, इशा की 4 रकात में उनका हिसाब किताब करता हूँ। आज चूँकि मेरी 3 दुकानों का हिसाब हुआ तो मैंने अंदाज़ा लगा लिया कि आज 3 रकात पढ़ाएँ। यानी ये शेख साहब का ही नहीं, ये हमारा मजमूई हाल। हम अल्लाह अपनी रहमत के साथ हमारी नमाज़ों को कबूल कर ले, वरना हमारी नमाज़ों का कोई हाल नहीं है। हम नमाज शुरू करते हैं और हमें उसी वक्त पता चलता है जब नमाज ख़त्म हो जाती है, सलाम फिर जाता है, फिर पता चलता है कि भाई हम तो नमाज में थे। अब नमाज में क्या पढ़ा, क्या सोचा, मतलब हमें पता ही नहीं होता। आज कारी साहब ने किरात कौन सी की है, इल्ला माशाअल्लाह। मैं नहीं कहता कि सारे लोग, कुछ लोग होंगे अल्लाह वाले जिनको नमाज का पता होगा, लेकिन मेरे समेत अक्सर लोगों की यही हालत है कि उन्हें नमाज के दौरान ख्यालात पर काबू नहीं रहता, वसवसों पर काबू नहीं रहता। अब मसला ये है कि इसका हल क्या किया जाए, क्या हल निकाला जाए कि हम अपनी नमाज़ों को बेहतर करें। वो नमाज़ें पढ़े जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी, या जो हमसे मकसूद व मतलूब है। तो उनके लिए 4 चीज़ों का आपने ध्यान रखना। अगर आप ये 4 चीज़ें फॉलो कर लेंगे, या कम से कम इनमें से 1-2 भी कर लें, या एक ही कर लें, मैं तो ये कहता हूँ, तो आप नमाज के दौरान जो आपको वसवसे आते हैं, ख्यालात आते हैं, आप यकीनन 100% उन पर काबू पा लें। उनमें से पहली चीज़ ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अन तअबुदल्लाह कअन्नका तराह, कि तू नमाज इस तरह पढ़, इबादत इस तरह पढ़, गोया तू अल्लाह ताला को देख रहा है। अब आप अभी बेशक अभी वीडियो को रोक कर 2 रकात नमाज पढ़िए और इस ध्यान के साथ, इस ज़हन के साथ पढ़िए कि आपके सामने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात मौजूद है। फिर देखिए आपको ख्यालात आते हैं, वसवसे आते हैं, आपकी नमाज की कैफियत ही बदल जाएगी। सामने देखिए कि मैं अल्लाह ताला को इस वक्त देख रहा हूँ, अल्लाह के सामने नमाज पढ़ रहा हूँ, अल्लाह की। और इसके बाद फ़इल्लम तकुन तराहु फ़इन्नहु यराका, ये दूसरी चीज़। अगर आप ये कैफियत नहीं ना ला सकते कि आप अल्लाह को देख रहे हैं, फ़इन्नहु यराका, अल्लाह तो आपको देख रहे हैं। आप ये ज़हन में लाइए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको देख रहे हैं। नमाज के दौरान अगर आपके हमेशा ये ज़हन में रहेगा कि अल्लाह मुझे देख रहा है, मैं अल्लाह के लिए नमाज़ पढ़ रहा हूँ, तो आपकी नमाज देखिएगा किस कदर बेहतर। तीसरी चीज़, हदीस में ही आता है, कोई भी शख्स जब नमाज पढ़े तो उसकी नमाज ऐसी होनी चाहिए, उसे सोचना चाहिए कि गोया ये उसकी आखिरी नमाज। अब आप सोचिए, जिस तरह ये जेलों वगैरह में होता है, मुकद्दमात में होता है कि फांसी वाले लोगों को बतला दिया जाता है कि उन्हें कल को फांसी लगाई जाएगी, फांसी दी जाएगी। अब आप तसव्वुर कीजिए कि आपको भी अगर इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बतला देते हैं कि आपको इस वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पास वापस बुला लिया जाएगा, आपकी मौत आ जाएगी, और उससे पहले आपके पास एक आखिरी नमाज है, आप उसको किस तरह पढ़ेंगे? अब आप उस नमाज का हिसाब लगाइए और आप अपनी आम नमाज़ों का हिसाब। इसी तरह ये बात सच है, हमें से किसी को नहीं मालूम कि कौन सी नमाज उसकी आखिरी नमाज होगी। तो फिर क्यों ना हम हर नमाज से पहले ये सोचें कि ये नमाज हो सकता है मेरी आखिरी नमाज हो। ये सोचकर नमाज के दौरान भी अपने जहन को इस तरह रखिए कि गोया ये आपकी आखिरी नमाज है, और फिर उस नमाज को अदा कीजिए। चौथा तरीका,
وسوسوں سے بچنے کے لیے، شیاطین کے حملے کے لیے بچنے کے لیے، الذی یوسوس فی صدور الناس سے پناہ کے لیے، وہ یہ ہے کہ آپ کو نماز کا ترجمہ آنا۔ اب آپ نماز شروع کرتے ہیں، جس طرح مولوی صاحب دعا منگوا رہے ہیں، آپ آمین آمین سٹی جا رہے ہیں، آپ کو پتہ ہی نہیں کہ کیا کہہ رہے ہیں امام صاحب، کیا دعا مانگ ہو رہی ہے، کیا مانگ رہے ہیں، وہ کیفیت ہی نہیں ہوتی مانگنے کی۔ اسی طرح نماز کے دوران آپ نماز پڑھ رہے ہیں، لیکن آپ اللہ رب العزت سے باتیں کیا کر رہے ہیں آپ کو پتہ ہی نہیں، آپ اللہ سے مانگ کیا رہے ہیں آپ کو پتہ ہی نہیں، آپ اللہ رب العزت کی تعریف کیا کر رہے ہیں آپ کو پتہ ہی نہیں، تو پھر آپ کی وہ کیفیت کیسے ہوگی جو ہونی چاہیے؟ جب آپ کو نماز کا ترجمہ ہوگا، آپ نماز میں کہیں گے اللہ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، تیری تعریفیں یہ ہیں، اور پھر یہ سب کچھ کیا ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم، اللہ میں نے سیدھے راستے پہ چلا، صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کے راستے پر جنہیں تو نے انعام۔ اب جب آپ کی یہ کیفیت ہوگی نماز میں، آپ دعا مانگ رہے ہیں تو آپ کی کیفیت ہوگی مانگنے والی، اللہ مجھے چلا، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر، التحیات میں تشہد میں جب یہ پڑھیں گے پناہ مانگ رہے ہیں، ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ آپ قبر کے عذاب سے پناہ مانگ رہے ہیں، آپ کہہ کیا رہے ہیں، تو آپ کی نماز کی کیفیت بدلے۔ تو اس لیے میرے بھائیو، بجائے اس کے کہ ہم نماز بھی پڑھیں اور نمازوں کو ضائع بھی کروائیں، تو جب آپ نے ٹائم دینا ہے تو ان چار چیزوں کو، پہلی چیز یہ کہ گویا آپ اللہ کو دیکھ رہے ہیں، یہ نہیں کیفیت ڈال سکتے، کم از کم یہ کیفیت تو اپنا سکتے ہیں کہ اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے، جو واقعتاً ہر وقت آپ کو دیکھ رہا ہے۔ تیسری کیفیت یہ تو رکھ سکتے ہیں کہ آپ سمجھے کہ شاید یہ آپ کی آخری نماز ہو۔ اور چوتھی چیز کہ آپ ترجمہ اگر آپ کو نہیں آتا، آپ سیکھنا شروع کر، آج نہیں کل نہیں، اگر آپ چند الفاظ بھی شروع کر لیں تو 1-1.5 مہینے میں آپ کی نماز مکمل ہو جائے گی، آپ پوری نماز کو ترجمے کے ساتھ یاد کر لیں گے اور اسے پڑھا۔ اس لیے اس بات کا دھیان رکھیے، اپنی نمازوں کو بہتر بنائیے۔ آخر میں ایک واقعہ سنا کر اپنی بات کو کمپلیٹ کرتا ہوں۔ میں نے کہیں پڑھا تھا، میں اس کا حوالہ نہیں جانتا، کیونکہ عموماً جو ہم چیز بیان کرتے ہیں وہ صحیح احادیث کے ساتھ صحیح روایت ہوتی ہے، اور احادیث میں اس کا تذکرہ موجود ہوتا ہے تو ہم بیان کرتے ہیں۔ لیکن اس روایت کا کیونکہ میں نے صرف یہ کہیں پڑھی تھی، شاید فیس بک پر یا کہیں پر، کیونکہ یہ ہمارے ٹاپک کے ساتھ ریلیٹ ہے، اس لیے میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں کہ غالباً حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا کسی اور صحابی، ان کے متعلق آتا ہے کہ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ میرے پاس 2 چادریں ہیں، قیمتی چادریں ہیں، یہ میں اس شخص کو ان میں سے ایک دوں گا جو شخص 2 رکعت نماز پڑھے گا، اس کو نماز میں کسی قسم کے کوئی وسوسے نہیں آئیں گے، خیالات نہیں آئیں گے۔ اب کہتے ہیں ایک صحابی، شاید وہ حضرت علی تھے یا کوئی بھی اور تھا، انہوں نے نماز پڑھنی شروع کی، نماز پڑھ لی، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے، ہاں بھی وسوسوں کے بغیر پڑھی ہے، خیالات کے بغیر پڑھی ہے، کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسوسوں کے بغیر ہی تھی، خیالات کے بغیر ہی تھی، لیکن ایک خیال آ گیا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پتہ نہیں ان 2 چادروں میں سے کون سی ایک چادر مجھے دیں گے، یعنی اللہ رب العزت ہمیں محفوظ رکھے، پناہ میں رکھے، یہ آ جاتے ہیں، لیکن ہم اتنا تو کر سکتے ہیں کہ ان سے بچنے کی کوشش کریں، اپنی حد تک ان سے چھٹکارا پانے کی کوشش کریں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہماری نمازوں کو بہتر سے بہتر بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام۔